बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की हेडलाइन। वज़ीर आज़म इमरान खान 3 फरवरी को मलेशिया का अहम दौरा करेंगे। रेलवे खसारा केस, सुप्रीम कोर्ट ने वज़ीर रेलवे शेख रशीद को कल तलब कर लिया। इसराइली शहरियों को सऊदी अरब का सफ़र करने की बाज़ाब्ता इजाज़त मिल गई। अमेरिका पाबंदियां खत्म करे तो अब भी मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। ईरान ने अमेरिका को बड़ी पेशकश कर दी। चीन असला साजी में दुनिया का दूसरा बड़ा मुल्क बन गया। चीन में कोरोना वायरस से हलाकतों की तादाद 80 हो गई। कई ममालिक में वायरस की तस्दीक। पाकिस्तान ने पहली मुकम्मल बरकी गाड़ी मुतारफ करवा दी। भारत का पाकिस्तानी शहरी आबादी पर हमला। पाकिस्तान पोस्ट ने 2 लाख अफराद को बरसरे रोजगार करने का मंसूबा बना लिया। मंजूर पश्तीन गिरफ्तार, अदालत ने जुडिशल रिमांड पर जेल भिजवा दिया। पाकिस्तान और दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज़ को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा। और नाज़रीन, अपनी आराह का इजहार कमेंट सेक्शन में लाजमी कीजिएगा। हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। वज़ीर आज़म इमरान खान 3 फरवरी को मलेशिया जाएंगे, जहां वो मलेशियन हम मनसब महातीर मोहम्मद से 1-on-1 मुलाकात करेंगे, जिसमें 2 तरफा ताल्लुकात, तिजारत व सरमायाकारी के फरोग पर गुफ्तगू होगी। तफसीलात के मुताबिक वज़ीर आज़म इमरान खान के मलेशिया के 2 रोज़ा सरकारी दौरे का शेड्यूल तय हो गया। ज़राए का कहना है कि वज़ीर आज़म इमरान खान 3 फरवरी को मलेशिया जाएंगे। इनके हमरा आला सतह का वफद भी मलेशिया रवाना होगा। ज़राए के मुताबिक दौरे के दौरान वज़ीर आज़म की मलेशियन हम मनसब महातीर मोहम्मद से 1-on-1 मुलाकात होगी और 2 तरफा ताल्लुकात, तिजारत व सरमायाकारी के फरोग पर भी अहम गुफ्तगू होगी। जबकि पाकिस्तान मलेशिया के दरमियान वफूद की सतह पर मुज़ाकरात 4 फरवरी को होंगे। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने रेलवे खसारा केस में वजीर रेलवे शेख रशीद अहमद को तलब कर लिया। चीफ जस्टिस ने रिमार्क में कहा है कि रेलवे से करप्ट पाकिस्तान में कोई अदारा नहीं, रेलवे में कोई भी चीज दुरुस्त अंदाज में नहीं चल रही। तफसीलात के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस गुलजार अहमद की सरबराही में रेलवे खसारे से मुतल्लिक केस की समाअत हुई। दौरान समाअत अदालत ने रेलवे ऑर्डर रिपोर्ट में हकायक पर इजहार बहमी किया। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने कहा है कि आपका सारा रिकॉर्ड मैनुअल है। इसका मतलब है कि 1 लाख रिकवरी पर 25,000 जाहिर किया जाता है। मतलब 1 लाख रिकवरी में से 75,000 गायब हो जाते हैं। जस्टिस इजाजुल हसन का कहना है कि अरबों रुपए का खसारा हो रहा है। ऑडिट रिपोर्ट ने वाज़िया कर दिया, रेलवे का निजाम चल ही नहीं रहा। ताहम सुप्रीम कोर्ट ने वजीर रेलवे शेख रशीद अहमद समेत सीईओ और सेक्रेटरी रेलवे को कल सुप्रीम कोर्ट में तलब कर लिया। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। इसराइली शहरी अब सऊदी अरब का सफर कर सकेंगे। इसराइली वजीर खारजा ने इजाजतनामे पर दस्तखत कर दिए। अमरीकी मीडिया का कहना है कि इसराइल ने अपने शहरियों को सऊदी अरब का सफर करने की बाज़ाब्ता इजाजत दे दी है। इसराइली वजीर दाखिला ने सऊदी अरब सफर और वहां दौरा करने की इजाजत देने का ऐलान कर दिया। इसराइली शहरी सऊदी अरब का कारोबारी और मजहबी जगहों का दौरा भी कर सकेंगे। याद रहे कि सऊदी अरब ने ऐलान किया था कि कारोबारी सरगर्मियां 24 घंटे जारी रखने की इजाजत होगी। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। ईरानी वजीर खारजा मोहम्मद जवाद जरीफ ने कहा है कि अल-कुद्स फोर्स के कमांडर जनरल कासिम सुलेमानी की बगदाद में अमेरिकी ड्रोन हमले में हलाकत के बावजूद अमेरिका के साथ मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। ताहम किसी किस्म के मुज़ाकरात से पहले अमेरिका को ईरान पर आयद करदा तमाम पाबंदियां खत्म करना होंगी। जवाद जरीफ का कहना था कि हमारे नजदीक इस बात की कोई अहमियत नहीं है कि व्हाइट हाउस में कौन बैठा है, लेकिन असल अहमियत इस बात की है कि वो क्या किरदार अख्तियार करते हैं। अगर अमेरिका महाज आराई को जारी रखता है तो ईरान भी इसके लिए तैयार है। ईरानी वजीर खारजा मोहम्मद जवाद जरीफ ने
امریکہ کو یہ پیشکش جرمنی جریدے سے انٹرویو میں کی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں اسٹاک ہوم انٹرنیشنل پیس ریسرچ انسٹیٹیوٹ کی حالیہ رپورٹ کے مطابق چین اسلحہ سازی میں دنیا کا دوسرا بڑا ملک بن گیا۔ رپورٹ کے مطابق امریکہ کے بعد چین اسلحہ تیار کرنے والا دوسرا بڑا ملک ہے، جس کی سالانہ فروخت کا تخمینہ 70 سے 80 ارب ڈالر ہے، جبکہ روس اسلحہ تیار کرنے والا تیسرا بڑا ملک ہے۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ ماضی میں چین روس اور یوکرین سے ہتھیاروں کی بڑی درآمد کرتا تھا، لیکن اب چین کا اسلحے کے لیے دوسرے ممالک پر انحصار اب نہیں رہا۔ رپورٹ کے مطابق چین کی اسلحہ ساز کمپنیاں بین الاقوامی حریف کمپنیوں سے زیادہ صلاحیت رکھتی ہیں اور دنیا کی ٹاپ 10 ہتھیار کمپنیوں میں سے 3 چینی کمپنیاں ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں چین میں کرونا وائرس سے ہلاکتوں کی تعداد 80 سے تجاوز کر گئی۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق وائرس سے سب سے زیادہ متاثر ہونے والے صوبے ہوبی میں مزید 24 افراد کی ہلاکت ہونے کی تصدیق ہوئی ہے، جس کے بعد احتیاطی تدابیر کے تحت شہریوں کو گھروں میں رہنے کی ہدایت جاری کر دی گئی ہے۔ چینی حکام نے 2700 سے زائد شہریوں کے کرونا وائرس میں مبتلا ہونے کی بھی تصدیق کر دی ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں وزیر اعظم کے مشیر برائے ماحولیاتی تبدیلی ملک امین اسلم نے کہا ہے کہ الیکٹرک وہیکل کی پالیسی آئندہ برسوں میں ملک کے ٹرانسپورٹ شعبے کو آگے بڑھانے میں مدد دے گی۔ ملک کی پہلی مکمل الیکٹرک 3 وہیکل گاڑی کی تقریب رونمائی کے موقع پر خطاب میں ان کا کہنا تھا کہ برقی گاڑیوں کی پالیسیاں تمام اسٹیک ہولڈرز سے مشاورت کے بعد بنائی گئی۔ پاکستان کی پہلی مکمل 3 پہیوں والی برقی گاڑی کی رونمائی کی تقریب وزارت ماحولیاتی تبدیلی کی جانب سے بورڈ آف انویسٹمنٹ انجینئرنگ ورکس لمیٹڈ کی تعاون سے منعقد کی گئی۔ انہوں نے کہا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے 5 نومبر کو منظور کی گئی اہم الیکٹرک وہیکل پالیسی ملک میں آلودگی سے پاک ٹرانسپورٹ سہولیات کو تقویت دینے میں مدد دے گی۔ امین اسلم کا مزید کہنا تھا کہ الیکٹرک وہیکل پالیسی کے 4 اہم فوائد ہیں اور یہ گاڑیاں ایندھن پر مبنی گاڑیوں کے مقابلے میں 70% کم لاگت پر چلیں گی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں لائن آف کنٹرول پر بھارتی فوج کی بلا اشتعال فائرنگ۔ ISPR کے مطابق بھارتی فوج نے چڑی سیکٹر میں بلا اشتعال فائرنگ کی۔ بھارتی فوج کی جانب سے شہری آبادی کو نشانہ بنایا گیا۔ ISPR کے مطابق فائرنگ کے تبادلے میں ایک 21 سالہ خاتون زخمی ہو گئی۔ زخمی خاتون کو ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں پاکستان پوسٹ نے ملک میں بے روزگاری کے خاتمے کے لیے جامع پروگرام ترتیب دے دیا، جس کے تحت آئندہ 3 برسوں میں 2 لاکھ لوگ برسر روزگار ہوں گے۔ ملک کے نوجوانوں کے لیے فراہمی روزگار اور کاروبار کے مواقع پیدا کرنے کے لیے پاکستان پوسٹ نے منصوبہ تیار کر لیا۔ اس منصوبے کے پائلٹ پروجیکٹ کا باقاعدہ آغاز فروری میں کیا جائے گا۔ پروگرام سے 3 سال میں 2 لاکھ لوگوں کو براہ راست روزگار ملے گا۔ خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں پولیس نے پی ٹی ایم کے مرکزی رہنما منظور پشتین کو گرفتار کر لیا۔ منظور پشتین کو پولیس نے گزشتہ رات پشاور کے علاقے سے گرفتار کیا۔ آج پی ٹی ایم رہنما منظور پشتین کو مجسٹریٹ کی عدالت میں پیش کیا گیا، جہاں عدالت نے انہیں 14 روز کے جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا۔ ذرائع کے مطابق پولیس کا کہنا ہے کہ تہکال کے علاقے چاہین کالونی میں ایک مکان پر چھاپہ مار کے منظور پشتین کو ساتھیوں سمیت گرفتار کیا گیا۔ یاد رہے کہ منظور پشتین کے خلاف تھانہ سٹی ڈیرہ اسماعیل خان میں 21 جنوری کو FIR درج کی گئی تھی۔ جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔ پاکستان آرمی پائندہ باد۔